अस्सलाम वालेकुम। आज 9 बजे में आपको खुशामदीद कहेंगे। मैं हूं किरण रिजवी और मैं हूं लियाबत। सबसे पहले आपको बताएंगे कोरोना वायरस की खतरनाक किस्म पाकिस्तान पहुंच गई है। भारतीय कोरोना वेरिएंट का एक केस मुल्क में रिपोर्ट हुआ है। वजारत सेहत ने तस्दीक कर दी है। भारतीय वेरिएंट के साथ जनूबी अफ्रीकी वेरिएंट के 7 केसेस भी रिपोर्ट हुए हैं। B1617 नामी वायरस दीगर वायरस के मुकाबले में ज्यादा तेजी से फैलता है। ये वायरस बरतानवी किस्म से 50% ज्यादा मुहलिक है। अवाम वायरस से बचाव के लिए एहतियात करें और SOPs पर हर सूरत अमल करें। कोरोना की खतरनाक तरीन किस्म B1617 SARS-CoV-2 पाकिस्तान पहुंच गई। वजारत सेहत के मुताबिक मुल्क में जनूबी अफ्रीकी वेरिएंट के 7 और भारतीय वेरिएंट का 1 केस रिपोर्ट हुआ है। मई के पहले 3 हफ्तों में हासिल नमूनों से वायरस की तस्दीक हुई। भारतीय और जनूबी अफ्रीकी केसेस की कांटेक्ट ट्रेसिंग भी शुरू कर दी गई है। ये वही वायरस है जो भारत में मौत बांटकर दूसरे ममालिक में फैल गया। ये वायरस अपनी इकसाम के दीगर वायरस से ज्यादा तेजी से फैलता है। बरतानवी खतरनाक वायरस B117 के मुकाबले में ये 50% ज्यादा मुहलिक है। भारतीय कोरोना वायरस के मरीज को पेट में दर्द होता है, गशी के दौरे पड़ते हैं, डायरिया और उल्टी हो जाती है। सुनने की अहलियत भी मुतासिर होती है। एक रिपोर्ट में तो ये तक दावा कर दिया कि ये गंदा भारतीय वायरस वैक्सीनेटेड लोगों को भी मुतासिर कर सकता है। भारत में कोरोना की मज़कूरा किस्म ने बदतरीन तबाही मचा रखी है। रोजाना हजारों मरीज हलाक और लाखों मुतासिर हो रहे हैं, जिसके बाइस मुताद्दिद मुमालिक ने भारत से आमदोरफ्त पर पाबंदी आयद कर रखी है। गुज़िश्ता हफ्ते वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने भी वायरस की मज़कूरा किस्म पर तशवीश का इजहार किया था। वजारत सेहत के मुताबिक भारतीय वेरिएंट की मौजूदगी के बाइस गाइडलाइंस पर अमल की मजीद जरूरत है। मुल्क भर में 30 साल से ज्यादा अफराद के लिए वॉक इन वैक्सीनेशन का फैसला। NCOC के सरबराह असद उमर का कहना है कि 30 साल से ज्यादा उम्र के अफराद खुद को रजिस्टर कराएं और किसी भी वैक्सीनेशन सेंटर जाकर वैक्सीन लगवाएं। असद उमर ने बताया पाकिस्तान में 50 लाख से ज्यादा लोगों की वैक्सीनेशन हो चुकी। वैक्सीनेशन ज्यादा होगी तो बंदिशें खत्म कर सकेंगे। दूसरी जानिब NCOC ने स्कूल, कॉलेज और यूनिवर्सिटीज के तमाम स्टाफ को 29 मई से वैक्सीन लगाने का फैसला कर लिया। स्टाफ को 5 जून से पहले वैक्सीन लगा दी जाएगी। मुल्क में 24 घंटे के दौरान कोरोना से मजीद 67 अफराद जाँ बहक हो गए। NCOC के जारी करदा आदादोशुमार के मुताबिक एक दिन में मुल्क में कोरोना के 51,625 टेस्ट किए, जिनमें 2,482 अफराद में वायरस की तस्दीक हुई। कोरोना मुस्बत केसेस की शरह 4.80 रिकॉर्ड हुई। सिविल एविएशन अथॉरिटी ने कोरोना की रोकथाम के लिए 38 ममालिक के मुसाफिरों पर सफरी पाबंदियां बरकरार रखी हैं। इन ममालिक में जनूबी अफ्रीका, इराक, नेपाल, भूटान, ब्राजील, पोलैंड और इंडोनेशिया समेत 38 ममालिक शामिल हैं। ठीक है, खबरें शामिल करते हुए आपको बताते हैं कि वज़ीर आज़म इमरान खान कहते हैं मुश्किल से निकल गए, अब अच्छा वक्त आ रहा है। मुखालिफिन भी हैरान हैं कि हमारी ग्रोथ 4% कैसे हो गई। रश के स्पेशल इकोनॉमिक जोन की तकरीब से खिताब में कहा मुल्क को पायदार तरक्की की जानिब ले जा रहे हैं ताकि दोबारा कभी IMF के पास न जाना पड़े। उन्होंने अपोजिशन पर तनकीद करते हुए कहा हम धांधली से नहीं, न्यूट्रल अंपायर से जीत कर आए हैं। हमारे सारे मुखालिफ खुद हैरान फिर रहे हैं। एकदम तकरीबन 4% ग्रोथ रेट पाकिस्तान की जो अभी नजर आई है, वो कहते हैं झूठ बोल रहे हैं। ये 4% ग्रोथ रेट ही नहीं है। अल्लाह का बड़ा करम है कि बड़े मुश्किल वक्त से हम निकले। मुश्किल से निकल गए, अच्छा वक्त आने को है। रशकई स्पेशल इकोनॉमिक जोन के इफ्तिताह पर वजीर आजम इमरान खान का मुखालफीन को जवाब। हमारे जो हालात थे आज से 2.5 साल पहले, फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स में इतना पैसा नहीं था कि जो हमने कर्जों की किस्तें देनी थी, जो हमने बाहर की लाइबिलिटीज थी, पेमेंट्स के लिए हमारे पास पैसा नहीं था। का बड़ा करम है कि वो बड़े मुश्किल वक्त से हम निकले। उसके बाद हमने अपनी इकोनॉमी को स्टेबलाइज किया, कौम को हौसला दिया, कहा मुल्क को पायदार तरक्की की जानिब लेकर जा रहे हैं ताकि IMF के पास दोबारा न जाना पड़े। मुल्क इस वक्त ठीक जगह पे खड़ा है। हम जब अब अपने मुल्क को आगे बढ़ाएंगे
تو ساتھ ساتھ ہم نے اس کے اوپر نظر رکھنی ہے کہ ہمیں پھر کبھی IMF کے پاس نہ جانا پڑے. مخالفین پر تنقید کی، کہا دھاندلی سے نہیں بلکہ نیوٹرل امپائر سے جیت کر آئے ہیں. میں وہ کیپٹن تھا جو نیوٹرل امپائر لے کے آیا تھا. ہم دھاندلی سے جیتنے والے نہیں ہیں، ہم نیوٹرل امپائر سے جیتنے والے ہیں. وزیر اعظم عمران خان نے کہا کہ رشکئی اسپیشل اکنامک زون پاک چین اقتصادی راہداری کا اہم حصہ ہے. برآمدات کے لیے ایسے منصوبے لگانا حکومت کی اولین ترجیح ہے. 3 سالہ اقتدار نے عمران خان کو بری طرح بے نقاب کر دیا ہے. چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو کی تنقید. کہتے ہیں 3 سال میں تیسرا مشیر خزانہ لے آئے. FBR کے 4 اور بورڈ آف انویسٹمنٹ کے 3 چیئرمین بدل دیے. 3 سال میں 4تھا سیکرٹری تجارت بھی بدل دیا. لیکن عمران خان عوام کی تقدیر بدلنے میں ناکام ہو گئے. بلاول بھٹو نے کہا وزیر اعظم صاحب ملکی معیشت کسی کو ہٹانے یا لگانے سے بہتر نہیں ہوتی بلکہ قائدانہ صلاحیتوں سے ملک آگے بڑھتا ہے. وفاقی وزیر برائے منصوبہ بندی اسد عمر کہتے ہیں آئندہ مالی سال معاشی گروتھ 4.8% رکھنے کا ہدف ہے، جبکہ ترقیاتی بجٹ کے لیے ترجیحات کا تعین کیا جا رہا ہے. جاری منصوبوں پر 70% ترقیاتی بجٹ خرچ ہوگا. اسلام آباد سے رپورٹ کریں گے آصف نوید. اسلام آباد میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے اسد عمر کا کہنا تھا کہ آئندہ سال کے سالانہ پلان اور ترقیاتی بجٹ کی منظوری دے دی گئی ہے. گزشتہ سال پاکستان میں کپاس کی فصل کو بہت نقصان پہنچا. ہمارا تخمینہ ہے کہ اگلے سال 10.5 ملین کپاس کی بیل ہو، جبکہ کورونا کی بندشوں کی وجہ سے پولٹری کی صنعت شدید متاثر ہوئی. امید ہے کہ آئندہ سال یہ نارمل ہو جائے گی. مرغی کی صنعت جو ہے وہ بری طریقے سے متاثر ہوئی تھی. یہ کورونا کی وجہ سے جب بندشیں لگیں، اور شاید ہم میں سے بہت سارے لوگوں نے وہ ویڈیوز بھی دیکھے ہوں گے کہ کس طریقے سے وہ چوزوں کو جو ہے وہ مار کے ٹیوب ویلز کے اندر پھینکا جا رہا تھا، اور اسی کی وجہ سے کیونکہ کمی ہوئی اس کے بعد تو آپ کو قیمتیں بھی مرغی کی بڑھتی ہوئی نظر آئیں. اسد عمر کا کہنا تھا کہ رواں سال IT ایکسپورٹ میں اب تک 46% اضافہ دیکھا گیا ہے. PSDP اس سال 650 ارب تک اور اگلے سال 200 ارب تک رکھا جائے گا. جب تک ایکسپورٹ نہ بڑھے آپ ترقی جو ہے سسٹینیبل طریقے سے نہیں کر سکتے. وہ 10 سال سے اس جمود کا شکار، بلکہ بیچ میں تو نیچے چلی گئی تھی، بٹ اس سال جو ہے یہ 10 سال میں سب سے زیادہ ایکسپورٹس انشاءاللہ تعالی ہوں گی. اور اگلے سال جو ہمارا ٹارگٹ ریک کیا گیا ہے، جو امید ہے کہ ہم اچیو کریں گے، وہ 26.8 ارب ڈالر ہے، یعنی وہ پاکستان کی تاریخ کی سب سے زیادہ ایکسپورٹس ہوں. وفاقی وزیر نے کہا کہ جب تک ایکسپورٹ نہیں بڑھے گی ہم مستحکم ترقی نہیں کر سکتے. آصف نوید، آج نیوز، اسلام آباد. اسٹیٹ بینک نے نئی مانیٹری پالیسی کا اعلان کر دیا ہے. اسٹیٹ بینک کا شرح سود 7% پر برقرار رکھنے کا فیصلہ. پالیسی ریٹ 25 جون 2020 سے 7% پر برقرار ہے. اسٹیٹ بینک کا کہنا ہے کہ آئندہ مالی سال معاشی ترقی مزید بہتر رہے گی، تاہم آئندہ مہینوں میں مہنگائی کی شرح بلند رہے گی. اسٹیٹ بینک کے مطابق رواں مالی سال اوسط مہنگائی 9% تک رہنے کی توقع ہے. معیشت گزشتہ سال کے کورونا کے دھچکے سے نکل کر مستحکم انداز میں بحال ہوئی ہے. معیشت کی بحالی میں خدمات اور صنعت کا شعبہ اہم کردار ادا کر رہا ہے. جاری کھاتے کا خسارہ آئندہ بھی محدود رہنے کی توقع ہے. شرح مبادلہ کی لچکدار نظام سے تقویت ملے گی. زر مبادلہ کے ذخائر مزید مضبوط ہوں گے. پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں زبردست تیزی دیکھی گئی. سرمایہ کاروں کی مارکیٹ میں دلچسپی کے باعث 100 انڈیکس 40 ماہ بعد 47,100 پوائنٹس پر بند ہوا. مارکیٹ میں آج 95 کروڑ 81 لاکھ حصص کا کاروبار کیا گیا. وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کہتے ہیں کہ سندھ کی زمین ہمیشہ سے سرسبز تھی. پنجاب سے ہمیشہ پانی آتا تھا. ہمارے دور میں پانی کے مسئلے پر اسمبلی ہمیشہ متحد رہی. سندھ اسمبلی میں پانی کے مسئلے پر تفریق پر دکھ ہوا. کی سرزمین ہمیشہ سے سرسبز و شاداب تھی. اس سرزمین پہ دریائے سندھ کا پانی اور پنجاب اس کا پانی سارا آتا تھا. پانی کے مسئلے پہ سندھ کا عوام اور سندھ اسمبلی ہمیشہ متحد رہے ہیں. کبھی کوئی ڈفرنس نہیں آیا. اٹ از ناٹ اے پولیٹیکل ایشو، اٹ از این اکنامیکل ایشو، اٹ از اے ٹیکنیکل ایشو. ہم نے خواہ اس کو پولیٹیسائز کر کے سب نے خراب کر دیا. پانی کے مسئلے پہ ایک فرکشن دیکھا اسمبلی کے اندر تو مجھے دلی صدمہ ہوا. وزیر آبپاشی پنجاب محسن لغاری کہتے ہیں پانی کی تقسیم پر سندھ غلط بیانی کر رہا ہے. سندھ نے پانی کے حوالے سے درست اعداد و شمار پیش نہیں کیے. انہوں نے پانی کی تقسیم پر نیوٹرل امپائر کا مطالبہ کر دیا. پنجاب اور سندھ دونوں کو پانی کی شارٹیج کا سامنا ہے. ہمارے سندھ والے بھائی جو ہیں وہ بہت زیادہ اس پہ کمپلین کر رہے ہیں جو کہ حقائق پہ مبنی نہیں ہے. اس وقت تک
खरीफ के सीजन में मजमूई तौर पे अगर टोटल निकाला जाए तो सिंध को जो है 17% पानी की कमी आई है और पंजाब को 22% पानी की कमी आई है। हम चाहते हैं कि पानी की जो मॉनिटरिंग और देखभाल है इसके अंदर न्यूट्रल वहां पे लोग बैठे हों जो इस चीज की हिसाब किताब करें ताकि पता लगे कि पानी कहां जा रहा है, कितना। अब आपको बताएं कि वफाकी वजीर इत्तलात फवाद चौधरी का बीबीसी के प्रोग्राम हार्ड टॉक में इंटरव्यू। कहा, वजीर आजम इमरान खान पाकिस्तान के कप्तान हैं और वो ही तमाम फैसले करते हैं, मुल्क कोई और चला रहा है, ये तासुर भारतीय थिंक टैंक्स का बनाया हुआ है। Indian influenced think tanks. Imran Khan is one of the most popular Prime Minister of Pakistan. Imran Khan is a Prime Minister of a nuclear state. He takes the decision, the cabinet takes the decision. And yes, we have a very, very good relationship with the so-called establishment, which the term you are using so often. They are part and parcel of Pakistan system. We have a huge respect for their opinion. The situation in Pakistan is not dangerous for journalists only. The situation in the past for Pakistan was dangerous for every citizen because we were fighting this war on terrorism. It's a bit fashionable for the Western media to accuse ISI on every time when such incidents happen. And I know that there has been a history of people using and taking names of intelligence agencies to get immigration loans. So Pakistan's ISI, Pakistan's army respects human rights just as any other civilian governments will do. Right now, Pakistan's growth rate is 3.98%, 94%, which is one of the highest in the world because despite all this COVID. Independent economists dispute that figure of 3.9%. And again, I would like to dispute your take on the economy. Here we had 4 bumper crops except cotton. खबरें भी शामिल करेंगे लेकिन इस ब्रेक के बाद। आज के साथ रहिए।